अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं होम्यो डॉक्टर ज़हीर होम्यो हेल्थ केयर अपने चैनल में आपको खुशामदीद कहता हूँ, वेलकम करता हूँ। आज का जो मालूमाती प्रोग्राम है वो इरिटेबल ऑफ द ब्लैडर या स्पैज़म ऑफ ब्लैडर या उर्दू में हम इसे खराश व जलन मसाना भी कहेंगे और तशन्नुज मसाना भी कह सकते हैं। और बिल्कुल आसान अल्फाज में पेशाब का तकलीफ़ से आना भी इसी बीमारी का नाम है, जिसके बारे में आज हम बात करेंगे। मैं आपको बताऊंगा कि ये कैसे होती है तकलीफ़ और इसका क्या असबाब है और क्या इनकी मेडिसिन है। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊं कि इस मर्ज़ में जो है मरीज़ को बार बार पेशाब की यूरिन की हाजत होती है और वो बार बार 10 से 15 या 20 मिनट बाद बाथरूम जाता है पेशाब करने के लिए, मगर पेशाब जो है बहुत थोड़ा थोड़ा उसको आता है। और जब वो पेशाब करने की कोशिश करता है उस वक़्त जलन, दुखन और ख़ारिश खराश भी जो है वो पेशाब वाली जगह पे उसको महसूस होती है। और ये ख़ास किस्म का एक दर्द होता है जो उसको पेशाब वाली जगह से लेकर पीछे मसाने तक महसूस होता है, बल्कि उसको अपनी रानों में भी ये दर्द जो है महसूस होता है। इब्तिदा में तो जो पेशाब है उसमें कोई ख़ास तब्दीली वाक़या रूनुमा नहीं होती, मगर अगर इलाज इसका ना किया जाए तो कुछ अरसे बाद तो पेशाब में जो है ख़ास किस्म की रतूबत या पीप वगैरह जो है वो आना शुरू हो जाती है। गाढ़ा किस्म का पस उसमें से निकलना शुरू हो जाती है पेशाब के साथ साथ। और मरीज़ जो है पेशाब को बिल्कुल नहीं रोक सकता, और अगर वो रोकने की कोशिश करे तो उसके नाफ के नीचे वाले हिस्से में शदीद दर्द होता है। और ये जो बीमारी है ये आम तौर पर जो इसके बच्चों में पेट के कीड़ों की वजह से भी हो सकती है, और जो बड़ों में है उसकी बहुत सारी और वजूहात होती हैं। अच्छा, इसमें एक ख़ास बात आपको मैं बताऊं कि आम हालात में एक जो आदमी है वो दिन में 4 से 5 दफ़ा या 6 मरतबा पेशाब करता है, और रात के वक्त उसको जाग कर पेशाब करने की जो ज़रूरत है वो महसूस नहीं होती। लेकिन जब मसाने में कोई सोजिश हो जाए या मसाने की जो लुआबदार झिल्लियाँ होती हैं उनमें वरम आ जाए तो उसकी वजह से वो ज़्यादा नहीं फैल सकती, और इसलिए जब 5 या 6 औंस बल्कि इससे भी कम यूरिन जो है वो इकट्ठा हो मसाने में, तो पेशाब खारिज करने की फ़ौरन हाजत महसूस हो जाती है। जबकि आम हालात में तंदुरुस्ती में, सेहत में ये जो है मसाने में जो है पेशाब की जो मिकदार है बर्दाश्त करने की और इकट्ठा करने की, वो 15 से 16 औंस तक जो है मसाने में पेशाब अंदर रख सकता है मसाना अपने। और जब उसकी जो लुआबदार झिल्लियों में कोई ख़राबी आ जाए या उसमें कोई सोजिश वगैरह आ जाए, वो मुतवर्रम हो जाए, तो फिर वो 4-5 औंस मुश्किल से उसके अंदर आता है और फिर फ़ौरन ही हाजत महसूस होना शुरू हो जाती है। और बड़ों में जो मैंने अभी आपको बच्चों में बताया कि किस वजह से होता है, बड़ों में भी बता देता हूँ कि जो ये कैफियत है इरिटेबल ऑफ द ब्लैडर है या स्पैज़म ऑफ ब्लैडर है या पेशाब का तकलीफ़ से आना है या इसे डायसूरिया भी कहते हैं, तो ये जो है बड़ों में इसके जो असबाब हैं वो किसी भी किस्म की मसाने के अंदर सोजिश है, किसी भी वजह से हो सकती है, जो बैरूनी तौर पर अंदर कोई आपके जरासीम चले गए हैं और जाकर उसने अंदर सोजिश वगैरह पैदा कर दी है या अंदर बीमारी फैलाना शुरू की है मसाने में, तो उस वजह से भी ये हो सकती है। और पथरी अगर मसाने में हो तो भी ये हो सकता है, या फिर कोई जिनसी बीमारी काफ़ी अर्से तक आपको लगी रही हो उस वजह से भी ये हो सकता है। और ख़ास तौर पर बदहज़मी जिन लोगों को बहुत ज़्यादा रहती है और उस वजह से उनका निज़ाम असबी जो है उसमें ख़राबी वाक़या हो जाती है, और जो है उनको बार बार मैदे का मसला बनता है, उनको भी ये मसला हो सकता है। ख़वातीन में जो है रहम के प्रॉब्लम या इस तरह कह लें
کہ جو ان کے یوٹرس کے معاملات میں کوئی جنسی خرابی واقع ہوئی ہے، جیسے لکوریا وغیرہ ہوا ہے، کافی عرصہ لکوریا کا علاج نہیں کرایا، یا پیریڈ ان کے ڈسٹرب ہوئے ہیں، کبھی دیر سے آتے، کبھی جلدی آتے، کبھی نہیں آتے، اس وجہ سے بھی یہ پرابلم آ سکتے ہیں۔ یعنی اریٹیبل آف دا بلیڈر والی بیماری ہو سکتی ہے، جس میں پیشاب کا تکلیف سے آنا ہے، پیشاب جو ہے بار بار آتا ہے اور تکلیف کے ساتھ آتا ہے، درد کے ساتھ آتا ہے، اور خراش دار اور جلن کے ساتھ پیشاب آتا ہے۔ اس میں جو سب سے پہلی میڈیسن ہے جو ذہن میں آتی ہے ہومیوپیتھک میں، وہ 2 میڈیسن ہے، میں آپ کو بتا دیتا ہوں، بہت ہی زبردست ہے اور ان کے رزلٹ بھی بہت اچھے ہیں۔ ایک تو آپ ایپس اور دوسری کینتھرس۔ ایپس اور کینتھرس کو آپ اگر مریض کو دیتے ہیں اس کنڈیشن میں جو میں آپ کو بتا چکا ہوں، تو اس سے بہت ہی اچھے اور زبردست رزلٹ آتے ہیں۔ کرنا یہ ہوتا ہے کہ ایپس کو آپ نے 6x میں دینا ہے، یا 3x میں یا 6x میں آپ مریض کو دے سکتے ہیں۔ اگر 3x میں دیں گے تو ہر 2 گھنٹے کے بعد آپ اس کو 10 قطرے مریض کو دے سکتے ہیں ایپس اور کینتھرس کے، اور اگر آپ 6x میں دیتے ہیں تو آپ پھر دن میں 4 سے 5 دفعہ 10 سے 15 قطرے مریض کو دے سکتے ہیں وقفے کے ساتھ، یعنی صبح، دوپہر، شام اور رات کو آپ اس کو دے سکتے ہیں 6x پوٹینسی میں، ایپس بھی، ایپس میلیفیکا بھی اور کینتھرس بھی۔ یہ دونوں میڈیسن بہت ہی زبردست ہیں، اور اس کے ساتھ اگر آپ اسٹیفس ایگیریا اور مرکار بھی ایڈ کر لیں، یعنی ایپس میلیفیکا، کینتھرس، اسٹیفس ایگیریا، مرکار، یہ 4 دوائیاں ہیں، یہ مریض کو اس کی صحت اور اس کی عمر کے حساب سے اور اس کے مزاج کے مطابق ہم دیتے ہیں۔ ان 4 میڈیسن میں سے آپ کوئی بھی اس میں اس کا آپ کر سکتے ہیں، ان 4 میڈیسن میں سے جو بھی آپ مریض کی کیفیات کے مطابق دیکھتے ہوئے آپ ان کو دے سکتے ہیں۔ اس میں بربرس بھی بہت زبردست میڈیسن ہے، اور اس میں جو ہے ٹیریبنتھینا بھی ہم بعض اوقات دیتے ہیں مریضوں کو، اور نکس وومیکا اور بیلاڈونا کاسٹیکم اور لائکوپوڈیم وغیرہ، یہ بہت ہی زبردست میڈیسن ہے جو ان تمام معاملات میں جو میں ابھی بتا چکا ہوں، یہ پیشاب جو تکلیف سے آتا ہے، قطرہ قطرہ آتا ہے، اور جب پیشاب کرتے ہیں اس وقت کافی درد ہوتا ہے، خراش ہوتی ہے، جلن ہوتی ہے، تو اس میں آپ یہ جو ہے میڈیسن دے سکتے ہیں جو میں ابھی بتا چکا ہوں۔ اگر آپ اس میں چاہتے ہیں کوئی ایسا نسخہ ہو جس میں یہ عام طور پر جو ہم شروع والی علامات میں مریض کو جو میڈیسن دیتے ہیں، وہ نسخہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں، بالکل آسان ہے۔ آپ کینتھرس لے لیں گے 6x پوٹینسی میں، اسٹیفس ایگیریا لے لیں گے 6x پوٹینسی میں، اور مرک کار لے لیں گے 6x پوٹینسی میں۔ ان تینوں کو آپس میں ملا کے آپ صبح، دوپہر، شام اور رات 15 قطرے 2 گھونٹ پانی میں ملا کے مریض کو دے دیں گے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ جو ہے اگر مریض کی کیفیات ایسی ہیں کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ کافی بھی شروع ہوا ہے پرابلم اور اس کی جو علامات کافی شدید ہیں، تو پھر آپ اس کے ساتھ ایپس بھی اس کو علیحدہ سے 6x میں دے سکتے ہیں، دن میں 3 دفعہ، صبح، دوپہر اور شام میں۔ ایپس میلیفیکا آپ دے لیں صبح، دوپہر اور شام میں 6x پوٹینسی میں 10 سے 15 قطرے، اور یہ تینوں کینتھرس، اسٹیفس ایگیریا اور مرکار کو ملا کے 6x پوٹینسی میں صبح، دوپہر اور شام آپ 15 سے 20 قطرے مریض کو دے سکتے ہیں 2 گھونٹ پانی میں ملا کے۔ یہی گزارشات آپ سے کرنی تھی۔ امید ہے آپ کو آج کا پروگرام اچھا لگا ہوگا۔ میں ہومیو ڈاکٹر ظہیر بہت ساری دعاؤں کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا۔ السلام علیکم۔